अस्तगफिरुल्लाह। हमारे अल्लाह को ऐसा बनाए तुम्हें, हमारे अल्लाह को ऐसा बनाए, ये दुनिया के रिश्वतखोर हराम खोरा के जैसा हमारे रब्बे जुल जलाली वल इकराम को बनाए तुम्हें। हमारा अल्लाह क्या बोलता मालूम? अल्लाहु अकबर। सूरह बकरा उठाओ, कुरान पढ़ो, सूरह बकरा में देखो अल्लाह क्या कहता है। अल्लाह कहता है वइज़ा इबादी अन्नी फइन्नी करीब, मेरा बंदा जब भी मुझे पुकारेगा मैं हद से ज्यादा उसके करीब हूं। मेरे बंदे मुझे पुकार को तो देख, मैं तेरी दुआ को सुनूंगा, मैं तेरी सारी हाजतें पूरी करूंगा। वक़ाल रब्बुकुम अदऊनी अस्तजिब लकुम, तुम्हारा रब कहता है मुझे पुकारो तुम, मैं तुम्हारी दुआएं डायरेक्ट कबूल करूंगा। बोल रहा अल्लाह। पीरां को पकड़ ले का रे कबूल कर तू, तुम्हारे बुजुर्गां को पकड़ ले का बा कबूल कर तू। सुनन नसाई की हदीस में अल्लाह के नबी फरमाते इय्याकुम वल गुलू, ऐ मेरे उम्मतियों गुलू करने से बचो, हद से ज्यादा आगे बढ़ने से बचो। फ़इन्ना अहलक मन कान क़ब्लकुम अल गुलू फिद्दीन, इसलिए कि तुमसे पहले के उम्मत जितने भी बर्बाद हो गए वो दीन में गुलू करने की वजह से बर्बाद हो गए, हद से ज्यादा तूर लेने की वजह से बर्बाद हो गए। उनके अंबिया, उनके नबियां, उनके रसूला क्या करो बोले वत्ता नहीं करे, उन्होंने हद से ज्यादा करे, बर्बाद हो गए। जुम्मा की नमाज कब पढ़ो बोले? जुम्मा के दिन पढ़ो बोला। ए मुझे जुम्मा को फुर्सत मिलती नहीं, मैं चाशुम्बे के दिन मेंबर पर खड़ा मौलवी साहब को बयान देने लगा, मैं खुतबा करने लगा। तो कब वो चाशुम्बा जाता खड्डे में, जुम्मा के दिन इच करना, इसे सिराते मुस्तकीम बोलती। सो जुम्मा की इबादत, जुम्मा छोड़ने को मैं हफ्ता कर दूं, मैं मंगल कर दूं, मैं चाशुम्बा कर दूंगा, जाता जहन्नम में। हज जिलहिज्जा में करना, 8 जिलहिज्जा से 13 जिलहिज्जा तक अय्याम हज 5 दिन, उन दिनों में करना। कहां कौन टाइम को कौन सी जगह रहना, मिना में कब तक रहना, अरफात में कब तक रहना, मुजदलिफा कब आ जाना, कौन सी 2 नमाजें मिला को पढ़ना। अल्लाह के नबी तरीका बताई, वो तरीके से हज करे। हज होता ए मैं पैसे नहीं मेरे पास, मैं मक्का जाता नहीं, मैं अजमेर को जाको वहां ख्वाजा गरीबुन नवाज का वहां हज कर ले, तो इस्लाम में जायज नहीं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल या अहलल किताबि ला तग़लू फ़ी दीनिकुम गैरल हक़्क़ि वला तत्तबिउ अहवाअ क़ौमिन क़द ज़ल्लू मिन क़ब्लु व अज़ल्लू कसीरन व ज़ल्लू अन सवाइस सबील। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यनफ़ऊनी व ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा ज़य्यन्ना बिज़ीनतिल ईमान व जअलना हुदातम मुहतदीन। सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह वहदुल ला शरीक के लिए, बड़ाई, बुजुर्गी, किबरियाई, जलालत उसी एक अल्लाह तबारक व तआला के लिए जो हमारा खालिक और मालिक है, जिसकी हम पूजा करते हैं, जिसकी हम इबादत बजा लाते हैं, जिसके हम सजदे करते हैं, जिसके लिए हम रुकू करते हुए उसके सामने झुकते हैं, जिसके सामने अपने दामन को हाथ फैलाए हुए भीख मांगते हुए दुआएं करते हैं, जिसके लिए हम कुर्बानियाँ करते हैं, जिसके लिए हम नजर नियाज करते हैं, जिसके लिए हम हज उम्रे करते हैं, वो एक अल्लाह वहदुल ला शरीक है। उसके अलावा ना कोई इलाह है, ना उसके अलावा कोई माबूद है, ना उसके अलावा कोई दाता है, कोई देने वाला है, ना कोई बख्शने वाला है। वही एक अल्लाह है जो बख्शता भी है, देता भी है, रहम करता भी है, बंदों को आजमाता भी है। जिंदगी मौत का मालिक वही अल्लाह है, इज्जत और जिल्लत का मालिक वही अल्लाह है। इंसान के जिंदगी के रोजमर्रा के तमाम मामलात का खादिर मुतलक वही एक अल्लाह सुब्हानहू व तआला है, जिसकी हम्दो सना, जिसकी बड़ाई बुजुर्गी ज़मीन और आसमान की सारी मखलूक अपने अपने अंदाज में उसकी तारीफ, तस्बीह, तहलील, तकबीर बयान करती है। हम इंसान इन तमाम मखलूक में अशरफुल मखलूक, हमारे बारे में अल्लाह ने सूरह आदियात में कहा इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद, यह इंसान अपने रब का बड़ा ना शुक्रा, खाता अल्लाह का, गाता दूसरे का, बड़ा ना शुक्रा। अल्लाह की जमीन पर चल को दूसरे के सामने माथा टेकता, अल्लाह रब्बुल आलमीन के दिए हुए ऑक्सीजन को लेता, लेकिन किसी और को अपना दाता, अपना मालिक, अपना सब कुछ मानता। सबसे बड़ा नाशुक्रा, नाफरमान इंसान।
اللہ کا شکر ہے اللہ ہم نہ فرما بردار میں سے بنایا, اللہ ہم نہ توحید پرستوں میں سے بنایا. اللہ رب العالمین کی جتنی بھی تعریف بیان کریں کم ہے. اس جہان کی, اس دنیا کی سب سے بڑی دولت توحید کی دولت ہے, جس دولت سے اللہ ہم حقیروں فقیروں کو چن کا مالا مال کیا. بعض لوگ سمجھتے ہیں پیسے والے مالداراں, عہدے والے مالداراں, کاراں میں پھرنے والے بڑے کامیاب آدمیاں, بلڈنگوں میں رہنے والے بہت کامیاب آدمیاں. نہیں, خزانے والا بے دولت والا کامیاب ہوتا تو دنیا کا سب سے کامیاب انسان قارون ہوتا. اللہ زمین میں دھسا ڈالا اس کی دولت کے ساتھ. مطلب دولت کامیابی کی علامت نہیں, عہدہ منصب کامیابی کی علامت رہتی. حامان, فرعون, شداد, بڑے بڑے جلاد دنیا میں آئے, نمرود, بہت بڑے بڑے عہدے دیا تھا اللہ ان کو, لیکن ان کے عہدے ان کے آخرت سے اللہ کے عذاب سے بچانے کے کچھ کام نہیں آئے. ہلک عنی سلطانیہ ما اغنی عنی مالیہ. بائیں ہاتھ میں پیٹھ کے پیچھے جب اللہ لیفٹ ہاتھ میں نام عمل تھمائیں گا, اس وقت انسان بولتا ما اغنی عنی مالیہ, میرے مال مجھے کچھ کام نہیں آیا. ہلک عنی سلطانیہ, میرا عہدہ, میرا منصب, میرا پوزیشن مجھے برباد کر ڈالا. میرے بھائیو, دنیا میں جس عہدے میں بھی رہو, جس حیثیت میں بھی رہو, اللہ کی حقیقت کو نہ بھولو, اپنی اوقات کو مت بھولو. اس دنیا کی سب سے بڑی دولت توحید کی دولت. اس دولت سے ہم جیسے حقیروں فقیروں کو اللہ چن کو مالا مال کریا. ہمارے پاس توحید کی دولت ہے. اس دنیا کے سب سے بڑے مالدارہ ہمیں توحید کی دولت سے مالا مال اللہ ہم نہ کریا. اللہ سے دعا ہے مرتے دم تک میرا مالک اسی توحید پر ہم نہ زندگی گزارنے کی توفیق دے. جب ہماری سانس, ہماری دھڑکن اس جہان میں آخری سانس, آخری دھڑکن رکنے والی رہے, توحید کی حالت میں, روزے کی حالت میں, نماز کی حالت میں, سجدے کی حالت میں, کلمے والی موت, خاتمہ بالخیر اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے. آمین رب العالمین. اللہ پر, اللہ کی حمد کے بعد نبی علیہ السلام پر درود ہم پڑھتے ہیں. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اسلام میں غلو اور اس کی تباہ کاریاں, اس عنوان پر قرآن اور حدیث کی روشنی میں وضاحت کرنے کھڑا ہوں. اللہ مجھے حق بولنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کے میرے اس بیان میں غلو کسے بولتے؟ غلو کا تو حد سے زیادہ آگے بڑھ جانا, باؤنڈری کراس کر جانا, اپنی اوقات سے بڑھ کو اسلام کو بدل دینا, اسے بولتے ہیں غلو. اسلام میں کیا کیا غلو ہے؟ عقائد میں, عبادات میں, معاملات میں, یہ کیا کیا غلو ہمیں کر رہی, امت کر رہی, وہ بتانے کے لیے آپ کے سامنے کھڑا. شاید بعض باتیں غلو کرنے والوں کو چوٹ لگیں گی. کیا ہوا مولوی صاحب ایسا بول رہے ہیں ہمارے بارے میں؟ میں حق بولنے میں نہیں ڈرتا, میری جان چلی جائے پرواہ نہیں, لیکن حق بولنا ہماری ذمہ داری ہے. اللہ ہم نے حق بولنے کے واسطے پیدا کریا, زندگی کے آخری سانس تک حق بولتے رہیں گے, اللہ کے توحید کو پھیلاتے رہیں گے, دنیا سے شرک, بدعت, خرافات مٹاتے مٹاتے دنیا سے مٹ جائیں گے, لیکن حق بولنا نہیں چھوڑیں گے. آج کے بیان میں ذرا غلو کے کڑوے کڑوے باتیں آپ سننے کو ملیں گے. کیا رے مولوی صاحب ایسا بول رہی ہیں؟ تو بھڑکنے سے پہلے, غصہ کرنے سے پہلے میں کوسے آیت نمبر کے ساتھ پڑھتوں کی وہ نمبر ذرا نوٹ کر کو تمہارے گھر کے قرآن میں جا کو دیکھو. مولوی صاحب کریکٹ قرآن کے آیت پڑھ کو کریکٹ دلیل کے ساتھ بول رہی کی, کیا چپکے ایسا ہوا میں تیرا مار رہی کی؟ پہلے دلیلیں دیکھو. اگر وہ بات اللہ کی ہے, قرآن کی ہے, ایکسپٹ کرو. اگر وہ بات قرآن اور حدیث کی نہیں ہے, ضرور مجھ سے سوال کرو. جو بھی بات بتاؤں گا قرآن کی آیت حدیث سے دلیل بتا کر ہی بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ. غلو, اسلام میں غلو اور اس کی تباہ کاریاں. دیکھو, اسلام ایک ایسا مذہب ہے جو میانہ روی مذہب ہے.
اسلام میں جو بھی کام کرنے کو اللہ تعالیٰ نبی کے ذریعے بتایا بڑا آسان دین، یہ مشکل نہیں اسلام کے اندر. الدین سہل، دین بہت آسان ہے. کیسا آسان بھائی؟ اللہ کی توحید کو مانو، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کو کرو. مورتی پوجا، پتھر پوجا، درختان کی پوجا، زندے انساناں کی پیراں کی پوجا، پھتریاں کی پوجا، اللہ کے مخلوق کی پوجا، سورج کی پوجا، چاند کی پوجا، ناک کی پوجا، یہ تمام شرک، خرافات. اللہ اسے برداشت نہیں کرتا، اللہ اسے گناہ کو برداشت نہیں کرتا. توحید پر قائم رہو، اور توحید پر چلنے میں بھی دین آسان کر ڈالا. دین میں کیا ابھی تم نہ پیسے خرچہ نہیں ہوتے. دین میں تمہیں نماز پڑھنے آ رہی نا، کو سے نارالان ڈھولے کھانے کی ضرورت نہیں، اگربتیاں پکڑے کھانے کی ضرورت نہیں، 2 ڈزن پھولاں لے لے کھانے کی ضرورت نہیں، 4 کلو کیا بولتی اسے، ملیدہ، ہاں ملیدہ، گوڑ کتے، پھٹانے کتے، شکر کتے، وہ ڈالنے کو وہ جھولی لے لے کھانے کی ضرورت نہیں، اود کا دھواں ڈالنے، انگار پکڑے کھانے کی ضرورت نہیں، اود ڈالنے کی ضرورت نہیں. اور یہاں تم نہ نماز پڑھنے کے بعد کون بھی مورچہ کا کٹا پکڑے جھڑا جھڑ کا تو کون دال کو مارتا نہیں. سادہ آنا، وضو کر لینا، نماز پڑھنا، اللہ سے مانگنا، چلے جانا. 1 روپیہ بھی خرچہ نہیں. خرچہ کہاں رہتا؟ جہاں حدیث میں ثابت نہیں، قرآن کی آیاتوں سے دلیلہ نہیں، وہاں خرچے رہتے. اور پیران تم نہ کیا بولتی، مرشدہ شکر مہنگی رہ تو شکر ہی چلا رہے میرے بیٹے، تجھے فائدہ دلا تو کہتا انہیں. گوڑ مہنگا رہا، گوڑ ہی چلانا، گوڑ شکر دو بھی مل کر ذرا پھٹانے پھلیاں ڈال لے کو ملیدہ بنا لے کھانا. کہیں کا تو ان کے گھران چلنا نہیں ہے. وہاں خرچہ رہتا. جہاں پیسہ خرچہ ہوتا سمجھ لینا اسلام ہمیں وہ ڈھپٹی بجانے کا، اوالے میں انگار میں کودنے کا، لگجا کو نظران نیازاں چڑھانے کے واسطے مرغے کتے، بکرے کتے، مرشدان کے پیٹاں گرم کرنے، پکڑیاں موٹے کرنے، لگجک دینے، یہ پورے خرچے جتنے جگہ تمہیں کرتی ہیں. اسلام میں یہ خرافات نہیں ہے. سادہ مذہب اسلام. نماز پڑھو، کھڑوک پڑھنے نہیں ہوتا. بیمار ہیں تمہیں، ٹانگڑیاں میں درد ہے، پیروں میں سوجن ہے، تمہارے گڑگے فولڈ نہیں ہوتے رکوع سجدے میں، میرا اللہ آسان کرے جی دین. کھڑوک نہیں ہوتا، بیٹھ کو پڑھو بول رہا اللہ. نہیں مولوی صاحب میں بیٹھ کو بھی نہیں پڑھ سکتا، ذرا تکلیف ہے. اللہ تم نے اور کیا اجازت دیا؟ لیٹ کو پڑھ با میرے بندے کہتا، لیٹ جا، آرام سے سو جا، اور ہاتھ سے آرام سے رکعت باندھ لے. رکوع کرنے کو ذرہ سر اٹھا، سر سجدہ کرنے اور ذرہ سر اٹھا، جتنا اٹھا سکتا اتنا اٹھا، منڈی توڑ لینے کی ضرورت نہیں. اور نہیں مولوی صاحب میں 100 کو بھی ہاتھاں پاواں نہیں ہلا سکتا. اچھی بات، آنکھوں کے اشارے سے پڑھ لے نماز. دین آسان ہے، آنکھوں کے اشارے سے پڑھ لے. اب آنکھاں کے اشارہ بھی اس کا ہوتا نہیں کہ ہن کیا موچنا خبر میں گڑک مٹھی ڈال چھوڑنا اسے، مریض مردہ سمجھ لینا اسے. یتا آسان ہے جی دین. پیسے خرچہ نہیں جی تم نا، کیا بھی خرچہ نہیں، دین بہت آسان. اللہ تعالی قرآن سورہ بقرہ کی 143 نمبر آیت 143 نمبر آیت میں میرا اللہ کہتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. اور ہم نے آپ کو میانہ روی امت بنایا، وسط امت وسط بنایا، اور لوگوں کو آپ پر گواہ بنایا اور آپ پر رسول کو گواہ بنایا. اللہ تبارک و تعالی اس آیت میں امت وسط قرار دیا. یعنی اس میں حد سے زیادہ کیا بھی اچھل لینے کود لینے کا بھی نہیں، حد سے زیادہ ڈاؤن بیٹھنے کا بھی نہیں، میانہ روی چل لے جاؤ بول کر ہے. سنن نسائی کی حدیث میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں، ایاکم والغلو، اے میرے امتیوں غلو کرنے سے بچو، حد سے زیادہ آگے بڑھنے سے بچو. فَإِنَّ أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ الْغُلُو فِي الدِّينِ، اس لیے کہ تم سے پہلے کے امت جتنے بھی برباد ہو گئے وہ دین میں غلو کرنے کی وجہ سے برباد ہو گئے، حد سے زیادہ تور لینے کی وجہ سے برباد ہو گئے. ان کے انبیاء، ان کے نبیاں، ان کے رسولاں
کتنا کرو بولے وتا نہیں کرے انہوں حد سے زیادہ کرے برباد ہو گئے. اللہ ہم نے کیا حکم دیا؟ فجر میں 2 رکعت پڑھوا, ظہر میں گاؤں میں رہا تو 4, سفر میں رہا 2 خسر, عصر میں 4, سفر میں رہا 2, مغرب میں 3, سفر میں رہندے گاؤں میں رہندے 3, عشاء میں گاؤں میں رہا تو 4, سفر میں رہا تو 2, فجر میں 2, ظہر میں 4, عصر میں 4, مغرب میں 3, عشاء میں 4. غلو کسے بولتے ہیں؟ یہ جتنا اللہ آرڈر دیا, جتنا ہمارے نبی کر کو بتائی, اس پر چلنا اسلام بولتی, صحیح راستہ بولتی. غلو کسے بولتی ہیں؟ حد سے زیادہ آگے بڑھنا. میں فجر میں 2 پڑھتا نہیں, میں 4 پڑھتا ہوں, میں کو سا غلط کر رہا ہوں, میں نماز اتنا پڑھ رہا ہوں سو. ارے اللہ کے بندے, کتنا پڑھو کہیں وتا پڑھوا, حد سے زیادہ کہیں پڑھتا. 2 پڑھنے کی جگہ فجر میں 4 پڑھا تو 4 رکعت کے ساتھ تجھے اٹھا کر اللہ جہنم میں ڈالتا. اسے بولتی باؤنڈری کراس کرنا. مغرب میں اللہ کتنا بتایا؟ 3 انچ بتایا. میں 4 پڑھتا ہوں, میں 5 رکعت پڑھتا ہوں, جاتا کھڈے میں. کہاں جاتا؟ کھڈے میں جاتا. کھڈا کا تو جہنم کا کھڈا. اللہ کتنا بتایا وتا چلنا, اللہ کے نبی کتنا اشارہ کری وتا چلنا. حد سے زیادہ میں بہت کرتا ہوں بولے جاتا کھڈے میں. نہیں چلنا, نہیں کرنا. رمضان کے روزے چاند دیکھنے کے بعد سے روزے رکھنا, چاند دیکھ کر روزے چھوڑ ڈالنا. وہ 30 روزے ملتی کی, 29 روزے ملتی کی, میں 60 روزے رکھتا ہوں فرض روزے, جاتا کھڈے میں. 30 روزے یا 29 روزے اللہ فرض کرے وہ تیز رکھنا. ہاں شوال کے 6 رکھنا چاہ رہا, ماشاءاللہ ضرور رکھ بھئی, لیکن فرض کی نیت سے اللہ تعالیٰ چاند دکھا کر چاند دکھانے تک, رمضان کے چاند سے شوال کے چاند تک جتنے روزے ملتی وہ تیز فرض. جمعہ کی نماز کب پڑھو بولیا؟ جمعہ کے دن پڑھو بولیا. مجھے جمعہ کو فرصت ملتی نہیں, میں چاشمبے کے دن ممبر پر کھڑا مولوی صاحب کو بیان دینے لگا, میں خطبہ کرنے لگا. تو کب ہو؟ چاشمبہ, جاتا کھڈے میں. جمعہ کے دن اچ کرنا, اسے صراط مستقیم بولتی. سو جمعہ کی عبادت جمعہ چھوڑنے کو میں ہفتہ کرتا ہوں, میں منگل کرتا ہوں, میں چاشمبہ کرتا ہوں, جاتا جہنم میں. حج ذی الحجہ میں کرنا, 8 ذی الحجہ سے 13 ذی الحجہ تک ایام حج 5 دن, ان دنوں میں کرنا. کہاں کون سے ٹائم کو کون سی جگہ رہنا, مینا میں کب تک رہنا, عرفات میں کب تک رہنا, مزدلفہ کب آ جانا, کون سی 2 نمازیں ملا کو پڑھنا. اللہ کے نبی طریقہ بتائی, وہ طریقے سے حج کرے. حج ہوتا میں پیسے نہیں میرے پاس, میں مکہ جاتا نہیں, میں اجمیر کو جا کو وہاں خواجہ غریب النواز کا وہاں حج کر لیتا ہوں. اسلام میں جائز نہیں. غریب النواز کا حج حج نم میں, غریب النواز کے درگاہ کے طواف ہمارے ہاں تو طواف نم میں. کعبۃ اللہ کا طواف ثابت ہے قرآن سے, حدیث سے, نبی کی زندگی سے, صحابہ سے ثابت ہے. غریب النواز خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ, تمہارے پیراں بھائی رنگے انہوں اللہ کے پیراں, ان کے درگاہ کا حج کرنا اسلام میں ثابت نہیں ہے. وہاں کا حج چھوڑ کو میں یہاں کا حج کرتا ہوں, اسے بولتی سو غلو. اسلام میں غلو, یہ غلو جائز نہیں. جب انسان شریعت پر چلنا چھوڑ ڈالتا, میں میرے طریقے سے چلتا ہوں, کہ انہیں اپنے مائنڈ کی باتیں, اپنے دل کی باتیں سن کو منمانی کرنا چاہتا, تو اس کے اوپر شیطان سوار ہو جاتا. انہیں اللہ کی باتوں کو جب ٹھکراتا, شیطان اس کے سر پر سوار ہو جاتا. اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام کا سجدہ کرو بولیا. کسے بولیا؟ سارے فرشتوں کو کرو بولیا. ابلیس بھی جھکیا رہتا تو ہو جاتا تھا سجدہ, لیکن ابلیس کیا کریا؟ اللہ کے حکم کو نہیں مانیا. میں نہیں کرتا, آگا میں نہیں جھکتا, میں نہیں کرتا, میں نہیں کرتا. کیا کریا؟ کیا کریا؟ انکار کریا. اللہ اسے مردود بنا دربار سے نکال کو پھینک گیا. جب کوئی انسان شریعت کی بات کو فالو نہیں کرتا, میں میری چل لیتا ہوں تو انانیت دکھاتا, اس کے آنکھ میں ابلیس آ جاتا. اللہ جو کام ابلیس کے ساتھ کریا, وہ کام شریعت پر نہیں چلنے والے کے ساتھ کرتا. کئی بار میرا حکم نہیں مان رہا, کئی بار فجر کی 2 رکعت پڑھو گا 4 رکعت پڑھ رہا. اللہ تعالیٰ یہ کرتا. میرے دینی اور اسلامی بھائیوں, اللہ تبارک و تعالیٰ یہود اور نصارہ جیسا دین میں غلو کرے, غلو کر کو انہوں برباد اٹھ لگ گئے, اس کا ذکر قرآن میں اللہ کر رہا.
यहूद व नसारा जैसा करे मेरे उम्मतियों तुम्हें वैसा न को करो, आप ऐसे काम मत कीजिए जैसे यहूद व नसारा किए। मैं नहीं चलता, उन्हें अकेला नहीं मानता, कई लोगों को लेकर डूबता, हम तो डूबे ही सनम तुमको भी ले डूबेंगे, हमें जारी खड्डे में, तुम ना सब जन बुला ले जाती खड्डे में। को से मुर्शदां के बातान दलील नहीं, को से मुफ्तियां के बातान दलील नहीं, को से पीरां के बातान दलील नहीं। दलील क्या है? कुरान है, हदीस है। ये दो किताबें खुद भाई हज्जतुल विदा में अल्लाह के नबी मोत्ता इमाम मालिक की हदीस, तरक्तु फीकुम अमरैन लन तज़िल्लु मा तमस्सक्तुम बिहिमा किताबुल्लाहि व सुन्नती। ऐ मेरे उम्मतियों, दो चीजें तुम्हारे दरमियान छोड़े जा रहा हूं, जब तक मजबूती से थामोगे कभी गुमराह नहीं होंगे। वो दो चीजें क्या? एक कुरान, एक हदीस। दलील देखो, कुरान की उन्होंने क्या दे रही, हदीस की क्या दे रही, वो दलील के ऊपर अमल करो। अगर दलील नहीं दे रहे उनकी बात को एक्सेप्ट न करो, चाहे उन्हें बड़ा मुफ्ती रहंदे, मुर्शद रहंदे, पीर रहंदे, मौलवी रहंदे, कौन बड़ा अल्लामा रहंदे, उसकी बात इस्लाम में जीरो, कोई वैल्यू नहीं उसकी। कुरान अल्लाह की बात वैल्यूफुल, हदीस अल्लाह के नबी की बात वैल्यूफुल। शरीयत कुरान हदीस को बोलती, किसी मुफ्ती के अपने मनमानी फैसलों को शरीयत नहीं बोलते, इस्लाम नहीं बोलते। अल्लाह ताला सूरह माइदा 77 नंबर आयत, यहूद व नसारा अहले किताब के गुलू करे सो उसके बारे में जिक्र कर रहा। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, कुल या अहलल किताबी, ऐ मेरे नबी कह दीजिए अहले किताब से, ला तगलू फी दीनिकुम, दीन में गुलू ना करें, गैर अल हक़, बगैर किसी हक़ के, वला तत्तबिउ अहवा कौमिन क़द ज़ल्लू मिन क़ब्लु व ज़ल्लू कसीरन व ज़ल्लू अन सवाइ सबील। और अपने नफसानी ख्वाहिशात की पैरवी ना करें, ताहक़ीक़ के ये गुमराह हो गए और कई लोगों को गुमराह कर दिए, और ऐसे गुमराह होने वाले सिरात मुस्तकीम से गुमराह कर दिए जाते हैं। नफसानी ख्वाहिशात पर चलने वाले, जीन में गुलू करने वाले, गुलू इंसान को बर्बाद करके रख डालता, हंक्या को पट्टी बांध डालता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बीवी हमारी माँ आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा बयान करती हैं, बुखारी मुस्लिम की हदीस, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जिंदगी के आखिरी अय्याम में हालत नज़ा हैं, बार बार चेहरे पे चादर डालते हैं, निकालते हैं, पानी में हाथ डालते हैं और वो पानी का हाथ अपने चेहरे पर बार बार मलते हैं। नबी की जिंदगी का आखिरी टाइम चल रहा, ऐसी हालत में हमारे नबी जो बात बोले वो क्या थी? अला लअनतुल्लाहिल यहूद वन नसारा इत्तखज़ु अंबियाअहुम मसाजिद क़ुबूरा। अल्लाह लानत नाजिल करे यहूद और नसरानियों पर। क्यों? इसलिए कि इन्होंने अपने नबियों के खबर को सजदे की जगह बना लिया। अंबिया की खबरें सजदे की जगह नहीं है, हमारे नबी की खबर भी सजदे की जगह नहीं है। ख्वाजा गरीब नवाज, ख्वाजा बंदे नवाज जो लोगों ने बना रखे हैं, अजमेर के बाबा, गुलबर्गा के बाबा, ये बाबाओं की खबरें सजदे की जगह नहीं है। कोई भी दुनिया में पीरा वलिया जो मरती उनकी खबर को सजदा करना जायज नहीं है, ये गुलू है। बुखारी की हदीस, मुल्क यमन से एक सहाबी आकर कहते हैं, ऐ अल्लाह के नबी हमने देखा लोग अपने बादशाह का सजदा कर रहे हैं। ऐ अल्लाह के नबी वो तो एक मुल्क का बादशाह है, आप तो सारी कायनात के पैगंबर हैं। ऐ अल्लाह के नबी हम ताज़ीम में वो जैसे बादशाह का सजदा कर रहे हैं हम आपका सजदा करना चाहते हैं, हम आपका सजदा करना चाह रहे हैं। अल्लाह के नबी बोले साहबी, अल्लाह के नबी क्या जवाब दिए? खबरदार, मेरी जिंदगी में मेरा सजदा करना तो दूर की बात, मेरे मरने के बाद मेरी खबर का भी सजदा नहीं करना। बोले अल्लाह के नबी जायज नहीं है, गुलू ये। ऐ मेरे उम्मतियों सुनो, अगर मेरी उम्मत में किसी को सजदा करना जायज होता तो मैं बीवियों को हुक्म देता कि वो अपने शोहर का सजदा करे, लेकिन वो सजदा भी अल्लाह हराम कर डाला। एक सजदा है अल्लाह का सजदा, अल्लाह के सजदे के सिवा किसी का सजदा जायज नहीं। हमारे नबी दुआ करे, अल्लाहुम्मा ला तजअल क़ब्री वसना युअबद, ऐ मेरे अल्लाह मेरी खबर को सजदे की जगह मत बनाना। कौन बोले? हमारे नबी बोले, अल्लाह
قیامت تک میری خبر کی حفاظت کر, لوگوں کو میری خبر پر سجدہ نہ کو کرانے دے. اللہ کہ اللہ حفاظت کرا رہا, ماشاءاللہ اللہ آج تک حفاظت کرا رہا, اور اللہ تعالیٰ اپنے رحم و کرم سے, فضل و کرم سے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ قیامت کی صبح تک ہمارے نبی کی خبر کو سجدے سے محفوظ رکھتا. سجدہ کرنا جائز نہیں, نبی کے خبر کا سجدہ جائز نہیں, انبیاء کے خبروں کا سجدہ جائز نہیں, تو پیراں کا ولیاں کا یہ سجدہ کیسا جی جائز ہوتا, کیسا جائز ہوتا جی؟ میرے دین اور اسلامی بھائیوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحیح بخاری کی حدیث کتاب بدع الخلق کی روایت, باب وذکر فی الکتاب مریم, وذکر فی الکتاب مریم, امام بخاری اس آیت سے باب باندھے ہیں. بابو کتاب بدع الخلق کے اندر صحیح بخاری میں حضرت عمر بن خطاب کہتے ہیں, سمع عمر یقول علی المنبر, میں نے عمر بن خطاب سے یہ حدیث سنی, وہ ممبر پر بیان کر رہے تھے, سمیعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے نبی کو یہ حدیث بیان کرتے ہوئے سنا. کون کہہ رہے ہیں؟ عمر بن خطاب کہہ رہے ہیں, میں نے اللہ کے نبی کو یہ حدیث بیان کرتے ہوئے سنا. یقول, آپ کہہ رہے تھے, لا تطرونی کما اطرات النصارى عیسی ابن مریم, اے لوگو تم لوگ میری حیثیت کو حد سے زیادہ نہ بڑھا دو, جیسے عیسائیوں نے, نصارہ نے عیسیٰ ابن مریم کا مقام حد سے زیادہ بڑا بنا دیا تھا. میرے امتیوں, میرا مقام نبی ہے, اللہ کا میں بندہ ہوں, اللہ کا رسول ہوں, مجھے اللہ کا بندہ اللہ کا رسول بنا کو رکھو. میری حیثیت نبی سے بڑھ کو نہ کو کرو, جیسے نصارہ عیسیٰ علیہ السلام کی حیثیت والے. اللہ کے نبی کیا بولے؟ انا عبدہ, انا عبدہ, میں اللہ کا بندہ ہوں. فیقول عبداللہ, تم لوگ مجھے اللہ کا بندہ بولو, ورسولہ, اور اللہ کا رسول بولو. اللہ کے نبی ہمارے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے, اللہ کے رسول ہیں. یہ تچ بولنا ہمیں, نہ ہمارے نبی مشکل کشا ہیں, نہ ہمارے نبی حاجت روا ہیں, نہ ہمارے نبی کوئی داتا ہیں, نہیں, ہمارے نبی اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. ہمارے نبی کو نبی کے درجے سے ہٹا کو اللہ کے درجے پر بٹھانا, اسے بولتی غلو, اور یہ غلو اسلام میں جائز نہیں. نبیوں کو نبی کے درجے سے نکال کر اللہ کے درجے پر بٹھانا غلو ہے, شرک ہے. مولوی صاحبوں کو مولوی صاحب کے درجے سے نکال کر نبیوں کے درجے پر بٹھانا غلو ہے. اماموں کو اماموں کے درجے سے نکال کر پیغمبروں کے درجے پر بٹھانا غلو ہے. امامہ کیا بولے؟ اذا صح الحدیث فہو مذہبی, صحیح حدیث ملے وہ میرا مذہب, اسے مان لے. اوکے, آج ہمیں کیا کرتی, صحیح حدیث کو ٹھکرا کو امامہ کی بات کو لے لیتی, گویا کہ کلمہ انہیں ہمارے نبی کا نہیں پڑھا, امامہ کا کلمہ پڑھا کنا. امام بڑے کیا نبی بڑے؟ بھائی نبی بڑے نا. اگر اللہ کے نبی کی بات امام کی بات میں ٹکر کھا رہی تو امام کیا بولے؟ اترکو قولی علی قولی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہماری باتوں کو چھوڑ دو, نبی کی بات لے لو. ہم قیاس کر کے بول رہی ہیں, قیاس کا تو گیسنگ, ہم قیاس کر کے بول رہی ہیں. ہماری بات اللہ کے نبی کی صحیح حدیث سے اگر ٹکر کھا جائے, اللہ کے نبی کی بات کو لے لو, ہماری بات کو چھوڑ دو, دیوار پہ مارو. بولے کون؟ امامہ. لیکن آج ہمیں کیا کر رہی ہے؟ ہمارے امامانچ کریٹ رہے, ہمارے پیرانچ کریٹ با, ہمارے بابا کو کیا عقل نہیں تھی کیا؟ ہمارے دادا پڑ دادا لکڑ دادا سکڑ دادا, ہمارے بڑے بڑے بزرگاں بڑے بڑے پاڑیاں چھوڑے, لمبے لمبے داڑیاں چھوڑے والے, عقل نہیں تھی کیا؟ انہوں دین کو سمجھے نہیں کیا؟ بابا دادا کو دیکھے تو 360 بتاں کی پوجا کرنے والے بھی یہ بولے تھے. ہمارے نبی جب ایک اللہ کا اعلان کرے, مکے والے کیا بولے؟ 360 بتاں کے مقابلے میں ایک اللہ, وہ بھی ہنکیاں کو نہیں دکھتا, اس کی مورتی بھی نہیں, اس کی پکچر بھی نہیں, غیب میں ہے, اللہ تعالیٰ پاورفل ہے, اس کے اوپر ایمان لانا کیسا جی ہوتا؟ ہمارے بابا کو کیا عقل نہیں تھی کیا؟ ہمارے دادا کو کیا عقل نہیں تھی کیا؟ ہمارے بابا دادا کے دین کو چھوڑ کو تمہارے ایک اللہ کو ماننا کیا؟ ایسا سچ بولے تھے مکے کے کافراں. ہمیں ہمارے بابا ہمارے دادا کو نہیں دیکھنا,
शरीयत को देखना, कुरान हदीस को देखना, जो अल्लाह के नबी बोले वो शरीयत। इमामा से गलती हो सकती, अंबिया से गलती नहीं होती। क्यों? अंबिया मासूम अनिल खता होते हैं, सारे गलतियों से पाक होते हैं। इमामा मासूम अनिल खता नहीं है, इमामों से गलती हो सकती, इमामों से गलती सरजद हो सकती, अल्लाह के नबियों से गलती सरजद नहीं होती। अल्लाह ताला क्या बोला सूरह आराफ की 3 नंबर आयत में, इत्तबिउ मा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम वला तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया। ऐ मेरे बंदो, तुम उस चीज की पैरवी करो जो आसमान से उतारी गई है, कुरान और हदीस जो आसमान से नाजिल किया गया है उसी की इत्तिबा करो। उसके अलावा किसी और बात की तुम पैरवी ना करो, इत्तिबा ना करो, इताअत ना करो। इमामा के फिक़ा आसमान से उतरी क्या? फिक़ा के किताबा आसमान से उतरी क्या? नहीं ना। कुरान आसमान से उतरा, वही है मतलू। हदीस आसमान से उतरी, वही है गैर मतलू। कुरान और हदीस आसमान से नाजिल हुई, उसकी पैरवी करना वो शरीयत। वो छोड़ को हमारे मौलवी साहब बोले सो, हमारे बुजुर्ग बोले सो, हमारे इमामा बोले सो, हमारे बड़े बोले सो, वो शरीयत, वो सही, उस पथ में चलने का तो इसे बोलती गुलू। शरीयत को छोड़ को बुजुर्गान की बातें मानना, कुरान हदीस को छोड़ को अपने पीरा इमामान की बातें मानना। भाई सही है तो मानो, अगर शरीयत से टक्कर खा रही, बिल्कुल शरीयत के खिलाफ आर्डर दे रही, नको मानो, गुलू है वो, बिल्कुल गुलू है। और इसकी तबाहकारियां अल्लाह क्या बोलता है? कुरान सूरह मोहम्मद आयत नंबर 33, सूरह मोहम्मद आयत नंबर 33, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल। ऐ ईमान वालो, अल्लाह की इताअत करो, अल्लाह के रसूल की इताअत करो। अतीउल्लाह व अतीउर रसूल वला तुब्तिलू अमालकुम। इन दोनों की इताअत में कमी पेशी करोगे, इनको छोड़कर किसी और बातों पर तुम इत्तिबा करके अमल करोगे, तुम्हारे अमल बर्बाद करके रख देंगे। बोल रहा अल्लाह, यह मैं नहीं बोल रहा, अल्लाह का कुरान बोल रहा, अल्लाह का कलाम बोल रहा, कुरान मजीद की आयत बोल रही। शरीयत को छोड़कर बुजुर्गां के बाता, अल्लाह के नबी की हदीस को छोड़कर पीरां के बाता, अल्लाह के नबी की सही हदीस छोड़कर इमामान की तकलीद जायज नहीं है जी, जायज नहीं है जी। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, इंसान अकायद के मामले में गुलू करता। अकायद के मामले में कैसा गुलू करता? अकीदा, अकीदा मेन फाउंडेशन, उसका बुनियादी चीज अकीदा। अकीदा दुरुस्त रहा तो आमाल दुरुस्त रहती। अकीदे में खराबी आ गई, पूरे आमाल अल्लाह बर्बाद करके रख डालता। अब अकीदा कैसा? जैसे यहूद व नसरानियों के अकीदे को अल्लाह ताला तशबीह देकर बता रहा, यहूद व नसरानियों जैसे अकीदे न रखो, गुलू करे उन्हों। कैसा? वक़ालतिल यहूद उज़ैर इब्न अल्लाह वक़ालतिन नसारा अल मसीह इब्न अल्लाह ज़ालिका क़ौलुहुम बिअफ़वाहिहिम। यहूदियों ने उज़ैर को अल्लाह का बेटा बना दिया, नसारा ने ईसा इब्ने मरियम को अल्लाह का बेटा कह दिया। ये उनके मुंह के अफवाहें हैं, ये उनके मुंह की बातें हैं, शरीयत इसे इजाजत नहीं देता। अल्लाह क्या है? ये टच नहीं। और उन्होंने क्या करे? वक़ालतिल यहूदु लैसतिन नसारा अला शैइन वक़ालतिन नसारा लैसतिल यहूदु अला शैइन। सूरह बकरा 113 नंबर आयत। इससे पहले जो मैं पढ़ा सूरह तौबा की 30 नंबर आयत। यहूद कहते हैं नसारा के पास क्या भी नहीं, नसारा कहते हैं यहूद के पास क्या भी नहीं, कोई दलील नहीं, कोई चीज नहीं। और इन्हों क्या करे? सूरह तौबा की 31वीं आयत में इत्तखज़ु अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबन मिन दूनिल्लाह। इन्होंने, कौन? यहूद व नसारा, अल्लाह को छोड़ को अपने उलमा को, अपने पीरा को, अपने दरवेशों को, अपने बुजुर्गों को रब बना लिया था। अल्लाह ताला बोल रहा जी कुरान में, इत्तखज़ु अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबन मिन दूनिल्लाह। इन लोगों ने अल्लाह को छोड़ के अपने उलमा को, अपने दरवेशों को, अपने पीरा को, अपने बुजुर्गां को अल्लाह बना लिया था। ऐ उम्मत मोहम्मदिया, ऐसे कामा तुम्हें नक्को करो जी, ऐसे बीमारियां तुम्हें अपने अंदर पैदा नक्को करो जी। शरीयत जो है उस पर अमल करो। नहीं हमारे बुजुर्गां बोले सोच करेक्ट, हमारे इमाम कौन सा हलाल बोले हलाल, हमारे मुर्शद कौन सा हराम बोले हराम।
अल्लाह के नबी कहते हैं क़यामत के करीब लोग अल्लाह को छोड़कर बंदों की पूजा करना शुरू करेंगे। अरे अल्लाह के नबी, लोग अल्लाह को छोड़कर बंदों की कैसे पूजा करेंगे? अल्लाह के नबी ने फरमाया क़यामत के करीब लोग अल्लाह की हलाल को हराम में फतवा देंगे। अल्लाह जिसे हराम किया उसे हलाल का तो फतवा लिख लिख को देंगे। और ये जाहिलां क्या करेंगे? मुफ्ती की बात सुनेंगे। हमारे मुफ्ती साहब हलाल बोले तो हलाल ही चो, कुरान में हराम बोले तो बोलेंगे, हमारे मुफ्ती हलाल बोले ना हमें हो गया लेते। हमारे बुजुर्ग, हमारे पहुंचे हुए बाबा, कौन बाबा? गांजा मारने वाला बाबा, बड़े बड़े वो सिगरेटा के सर के मोटे मोटे हुक्के मारने वाला बाबा। हमारे बाबा बोले जर्रा सेंधी पी सकती गते, वो झूम बरा बरा झूम शराबी का तो नाच सकती गते, वो पीले को जर्रा थाली बजा ले तबली बजा ले को पीरन के सामने ढांस कर सकती गते। आंग में वजद आ जाता कहते ऐसा उछलता उन्हें, बाजू देखने वाले के आंग में शैतान आया कि पीरा है कना, ऐसा उछल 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 ऐसे कहते की वीडियो है यूट्यूब में, देखो तुम्हें वजद आता कहते क्या कि आंग में वजद, ऐसा नाचता उन्हें, ऐसा नाचता उछल उछल को वो पीरा के ऊपर गिरते रहता, वजद आ जाता हु गले को। अल्लाहु अकबर, इसे गुलू बोलते हैं जी। ये नहीं है जी इस्लाम में, हरगिज हरगिज नहीं है जी ये। अरे उन्हें पीता का तो मुरीदा को भी बोलता पियो रे मेरे बेटे, तुम्हें पियो, मैं जाता हूं खड्डे में, मेरे साथ तुम्हें भी आओगे खड्डे में, पियो रे बेटे। अस्तगफिरुल्लाह। अल्लाह के नबी ने फरमाया जो उलमा हलाल कहेंगे, अल्लाह चाहे हराम क्यों ना कहता हो, लोग हलाल बना लेंगे। और जो उलमा हराम कहेंगे, अल्लाह जिसे हलाल किया हराम में फतवा देंगे, उलमा की बातें सुनकर अल्लाह की हलाल को हराम कर लेंगे। गोया ये लोग अल्लाह की नहीं, अपने मुफ्तियों की, चोर मुफ्तियों की और अपने मुर्शदों की, ऐसे बाबाओं की पूजा करेंगे। अल्लाह को छोड़कर इनकी पूजा करेंगे। अल्लाह हलाल बोले हलाल मान रहे नहीं, अल्लाह हराम बोले हराम मान रहे नहीं, इनके बाबा किसे हलाल हराम बोले उसे मान ले रही। जायज नहीं, हरगिज जायज नहीं। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, ये हुआ अकायद के मामले में गुलू। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे नहीं हैं, अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। बचपन में माँ के गोद में उनके मुंह से बोलने लगाया अल्लाह ताला। खुद ईसा अलैहिस्सलाम ने माँ के गोद में कहा इन्नी अब्दुल्लाह आतानियल किताब वजअलनी नबिय्या, सूरह मरियम की 30 नंबर आयत। ऐ लोगों, मैं अल्लाह का बंदा हूं, मुझे अल्लाह किताब दिया और मुझे नबी बनाया। बचपन में गवाही दिए ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह के रसूल हैं, नबी हैं, अल्लाह के बेटे नहीं हैं। अब नबी को नबी छोड़ को अल्लाह का बेटा बोलना गुलू, शिर्क, कुफर। अल्लाह कुरान में क्या बोला? अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद। अल्लाह एक है, कुल हु अल्लाहु अहद, तुम कहो अल्लाह एक है। अल्लाहु समद वो बेनियाज है, लम यलिद वलम यूलद, ना उसके कोई माँ बाप है, ना उसकी कोई औलाद है, ना उसे किसी ने जना है, ना उसने किसी को जना है, ना उसको किसी ने जना है, ना उसके माँ बाप है, ना उसकी कोई औलाद है। वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, उसकी बराबरी करने वाला भी कोई नहीं। अकायद की गुलू, ये अकायद में गुलू की तबाहकारियां हैं। आज हमारे नबी को लोग क्या करें? हमारे नबी को लोग क्या करें? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह क़यामत के दिन हाजिर करेंगे, सूरह माइदा के 116 नंबर आयत, अल्लाह पूछेगा अअंत क़ुल्त लिन्नास इत्तखिज़ूनी व उम्मी इलाहिन मिन दूनिल्लाह। ऐ ईसा, क्या तुमने लोगों को कहा लोगों मैं अल्लाह का बेटा हूं, मेरी अम्मा अल्लाह की बीवी है, अल्लाह की छोड़ को मेरी अम्मा की पूजा करो? ऐ ईसा, क्या तुमने ऐसा लोगों को कहा? ईसा अलैहिस्सलाम घबरा जाएंगे, कहेंगे ऐ अल्लाह मा यकूनु क़ाल सुब्हानक मा यकूनु ली अन अक़ूलु बिलैसा ली हक़्क़ुन। ऐ अल्लाह, मैं ऐसी बात क्यों कहूं? मा लैसा बी हक़्क़ुन, मुझे तू उस बात करने का ऐसा हक नहीं दिया। इन कुन्तु क़ुल्तु फ़क़द अलिमता, ऐ अल्लाह अगर मैं बोला हूं तो तू जानता है। तालम मा फ़ी नफ़्सी वला आलम मा फ़ी नफ़्सिक, मेरे दिल में क्या है तू जानता है, तेरे दिल में क्या मैं नहीं जानता। इन्नका अंतल अल्लामुल ग़ुयूब, अल्लाह तू सारे गैबों का जानने वाला, अल्लामुल ग़ुयूब है। मैं कहीं बोलूं
اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام سے وضاحت طلب کرے گا, کیونکہ لوگ ہم بولیں گے انہوں چل رہا بولے سو میں اللہ کا بیٹا. اللہ وضاحت کریں گا, اٹھک جہنم میں ڈالیں گا ایسے غلو کرنے والوں کو. اب ہمارے نبی کیا بولے؟ اللہ کے نبی فرماتے ایک زمانہ آئے گا, صحیح بخاری کتاب الاعتصام کی روایت, صحیح مسلم کتاب العلم کی روایت, باب الاتباع السنن اليہود والنصارى, لوگ یہود و نصارہ کی اتباع کریں گے, یہ باب باندھے ہیں امام مسلم. حدیث کیا؟ اللہ کے نبی کہتے ہیں, پیشن گوئی کرتے ہیں, تم لوگ یہودیوں کے نقش قدم پر چلو گے, قدم با قدم, بالش در بالش. اگر وہ کسی گوہ میں گھس کر نکلے ہوں گے تم بھی گھس کے نکلو گے. اگر ان میں کا کوئی اپنی ماں کے ساتھ زنا کیا رہے گا تم بھی اپنی ماں کے ساتھ زنا کرو گے. تمہیں یہودیاں کے طریقے پر چلتی جی. اللہ کے نبی آج سے 1450 سال پہلے بول کو چلے گئیں, آج ہمیں چل رہی نہیں چل رہی. برتھڈے کس کا دیکھا دیکھی؟ یہودیوں کا دیکھا, نصارہ کا دیکھا دیکھی. برتھڈے مناک مرتی ہمیں, منگنے کر کو مرتی ہمیں, نصارہ کا دیکھا دیکھی. وہ ساری چیزیں کر رہی نہیں کر رہی ہمیں. میرے دین اور اسلامی بھائیوں, یہ تاچ نہیں. اور کیا کرے؟ ہمارے نبی کو نبی کے درجے سے نکال کو اللہ کے درجے پر لگ جگ بٹھا ڈالے. ہمارے نبی نبی ہیں, اللہ کے بندے رسول ہیں. وہ تاج بولنا ہمیں کیا کرے؟ اے نبی نور من نور اللہ, اللہ کے نور میں کا نور ہیں. کئی نور ہوتی بھائی اللہ کے نبی, وہ تو انسان ہیں. نور, نوری مخلوق کون؟ فرشتے. فرشتوں کا درجہ انسانوں کے درجے سے نیچے ہے, انسانوں کا درجہ سب سے اوپر ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے نبی کو اشرف المخلوق بنایا, انسان بنایا, سب سے بڑا درجہ بنایا. نہیں اللہ کے نبی نور ہیں, وہ بھی کون سے فرشتہ کے جیسے نور نہیں, اللہ کے نور میں کے نور ہیں. یہ غلو ہمیں کیا؟ یہ غلو نہیں ہے کیا؟ اس کی دلیل ہے کیا؟ نہیں, یہ غلو ہے, اس کی کوئی دلیل نہیں. قرآن میں اللہ نے کہیں نہیں کہا, بلکہ اللہ نے قرآن میں سورہ کہف 110 نمبر آیت میں کیا کہا؟ قل انما انا بشر مثلکم یوحی الی انما الہکم الہ واحد. اے میرے نبی آپ کہیے ان لوگوں سے میں تم جیسا ایک انسان ہوں, میرے تمہارے بیچ میں فرق یہ ہے میرے اوپر وحی آتی ہے تمہارے اوپر وحی نہیں آتی. میں تمہارے جیسا ایک انسان ہوں. جی بولے اللہ کے نبی کے پاس فیصلے کرانے آتے تھے لوگ, چاپلوسی کرتے تھے, چال بازیاں کرتے تھے. نبی کیا بولتے تھے؟ سنو لوگوں, میرے پاس چرب زبانی کے ذریعے ایک دوسرے کا حق نہ مارا کرو, میں تم جیسا انسان ہوں, میں تم جیسا انسان ہوں, مجھے پھچے کا کیا بھی نہیں معلوم. چرب زبانی کے ذریعے تم حد سے زیادہ حق نہ مارو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھاتے پڑھاتے 4 رکعت کی نماز عصر میں 3 رکعت سلام پھیر ڈالے. صحابہ پریشان کہ اللہ کا آرڈر آیا, کیا نبی سے غلطی ہوئی؟ اللہ کے نبی کو پوچھ کو ہمت کر کو پوچھے, اللہ کے نبی اللہ کا آرڈر آیا کیا آج سے عصر 3 رکعت پڑھیں گے؟ نہیں نا. پھر آپ سے غلطی ہوئی کیا؟ نہیں نا, میرے سے غلطی نہیں ہوئی. نہیں اللہ کے نبی اگر اللہ کا آرڈر نہیں آیا تو آپ سے غلطی ہوئی. تب اللہ کے نبی بولے میں بھی ایک انسان ہوں, میں بھی بھول جاتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہمارے نبی کو بھلا کو یہ غلطی کہیں کرایا, امت کو دلیل بتانے کو سے کریا. اگر دنیا میں آپ لوگ بھی کبھی کوئی تو نماز میں کمی پیشی کرے تو کیسا چل لینا, ہمارے نبی کیسا چل رہی ویسا تمہیں بھی چلو, یہ بتانے کے واسطے ہمارے نبی کو بھلایا اللہ. 4 رکعت کی نماز 3 رکعت پڑھے ہمارے نبی. کیا ہوا؟ اور 1 رکعت پڑھ کو سجدہ سہو کرے سلام پھرنے سے پہلے. اللہ کے نبی اس حدیث میں کیا بولتی ہے؟ میں تمہارے جیسا ایک انسان ہوں جی, میں بھی بھول جاتا ہوں جی. یہ بولے جملہ. ہمارے نبی انسان ہیں, انسان کو چھوڑ کو نور, وہ بھی کیسا؟ اللہ کا نور. غلط. ہمارے نبی عالم الغیب, غیب کا سارا علم ہمارے نبی کو. غلط. اللہ کے پاس غیب کا علم ہے, ہاں انبیاء کو اتنا ہی اللہ تعالیٰ غیب کا علم دیا جتنا اللہ تعالیٰ غیب کی باتیں بتانا مناسب سمجھا. اللہ تعالیٰ بتائے سو چند باتیں, اللہ کے انبیاء کے پاس غیب کے چند باتیں اللہ تعالیٰ بتایا. صرف ہمارے نبی کو نہیں, کئی نبیوں کو بتایا. ہمارے نبی کہتے ہیں دنیا میں ایسا کوئی نبی نہیں آیا جو اپنی امت کو کانت دجال کے بارے میں نہیں ڈرایا. ہر نبی اپنی امت کو کانت دجال کے بارے میں ڈرایا. کانا دجال کب آتا جی؟ قیامت سے قریب نہ آتا.
قیامت کے قریب آنے کی چیز ہاں اللہ نبیوں کے زبان سے اپنی امت کو ڈرانے لگا ڈالے، اسے بولتے ہیں غیب کے باتاں. تھوڑے باتاں اللہ تعالیٰ نبیوں کے ذریعے بتایا. قیامت سے پہلے ایسا ہوتا، عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوتی، یاجوج ماجوج آتی، کانا دجال آتا، آسمان میں دھواں آتا، زمین 3 جگہ سے دھس جاتی، سننے کا پہاڑ نکلتا اور زمین سے ایک جانور نکلتا جو انسانوں جیسے بات کرتا، سورج مغرب سے طلوع ہوتا، ملک عدن سے ایک آگ نکلتی. یہ تمام غیب کی باتیں اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو بتا کو بولنے لگایا. اسے عالم الغیب نہیں بولتے، عالم شہادہ بولتی. اللہ تعالیٰ بتایا سو جبرائیل کے ذریعے ہمارے نبی کو وتاچ معلوم جتا اللہ بتایا. اے نہیں ہمارے نبی عالم الغیب. کیسا جی عالم الغیب؟ اگے کا پیچھے کا ہو سب معلوم ہمارے نبی کو. اچھا غزوہ احد میں یہ 70 صحابہ جو بٹھے ہوئے ہیں، انہوں غلطی کرتی نیچے اترتی ہیں، میرے 70 صحابہ شہید ہو جاتی ہیں، جیتے سو جنگ ہار جاتی. مطلب نبی کو معلوم تھا ہونا کا تو نبی ان کو مارنے کو سے بٹھائے تھے. اگر اللہ کے نبی کو عالم الغیب تصور کر لیے تو یہ 100 باتیں آ جاتی. کیا ہمارے نبی کو اتنی بڑی گستاخانہ الزام لگا سکتی ہیں کیا ہمیں؟ نہیں نا. ہمارے نبی پر، ہمارے نبی کی بیوی ہماری ماں اما عائشہ پر منافقین نے زنا کا الزام لگایا. زنا کا الزام لگایا مدینے میں، سارے یہودیاں مل کو افواہیں پھیلائے. ہمارے نبی پریشان ہیں، 40 دن تک وہی اتری نہیں. ہمارے نبی کو حقیقت معلوم نہیں. کہیں کو بھائی ہمارے نبی عالم الغیب ہیں کیا؟ اگر عالم الغیب ہیں سب بھی معلوم رہنا نا نبی کو. اگر سب بھی معلوم ہے تو معلوم رکھ لے کو بھی ہمارے نبی نہیں معلوم ہے سرکار کا ناٹک کرے کیا؟ نعوذ باللہ. نہیں نا، حقیقت میں ہمارے نبی کو نہیں معلوم تھا. اللہ جب وحی کے ذریعے سورہ نور کی آیتیں نازل کرے تب اللہ کے نبی کو معلوم ہوا. ہمارے نبی عالم الغیب نہیں ہے جی. عالم الغیب بلّہ غلو کرنے کے برابر، غلو کرنے کے برابر. قرآن میں سورہ بقرہ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے، سورہ بقرہ کی 33 نمبر آیت میں، انی عالم الغیب، انی عالم الغیب السماوات والارض وعالم ما تبدون وما کنتم تکتمون. میں وہ تمام غیب کی باتیں جانتا ہوں جو زمین و آسمان میں ہے، جو کچھ تم چھپاتے ہو، جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو، وہ سارے غیب کی باتیں میں اکیلا جانتا ہوں. کون بول رہا ہے بات؟ ہمارا پروردگار بول رہا، اللہ سبحانہ و تعالی بول رہا. دوسری آیت سورہ انعام 51 نمبر آیت، 51 نمبر کی آیت، اللہ کہتا ہے وَعِندَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبَ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ. میرے پاس غیب کی ساری کنجیاں ہیں، میں ہی جانتا ہوں، میرے سوا کوئی غیب نہیں جانتا. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، زمین میں سمندر میں کیا کچھ ہوتا وہ سب میں جانتا ہوں بول رہا اللہ تعالیٰ. میرے دین اور اسلامی بھائیوں، ہمارے نبی کو عالم الغیب، نور من نور اللہ، یہ تچ نہیں اشارہ بنا ڈالے. وہی جو مستوی تھا عرش پر خدا ہو کر، وہی جو مستوی تھا عرش پر خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر. استغفر اللہ استغفر اللہ ثم استغفر اللہ. کیا مطلب اس کا؟ جو عرش عظیم پر اللہ کی ذات مستوی ہے وہی مصطفیٰ کا روپ دھارن کر لے کو زمین پہ اتر پڑیا. مطلب جو مصطفیٰ ہیں، محمد ہیں، یہ حقیقت میں اللہ ہیں. اسے غلو نہیں بولیں گے کیا؟ اسے حد سے زیادہ آگے بڑھنا نہیں بولیں گے کیا؟ بولو، یہ غلو ہے، یہ اسلام میں غلو ہے. میرے بھائیوں، اتنا نہیں، اللہ کے نبی جو لوگ دین میں غلو کرتے ہیں اور پیروں کے پاس جا کر خداؤں جیسے سوال کرتے ہیں، اے پیر ہم نہ اولاد دے دے، اے پیر، اے بابا مجھے نوکری دے دے، اے خواجہ ہم نہ مشکلیں ٹال دے. کیسا جی انہوں مشکلیں ٹالتی؟ کیسا جی انہوں یہ کرتی؟ قرآن سورہ نمل آیت نمبر 62، سورہ نمل کی 60 نمبر آیت میں میرا اللہ کہتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض الہ مع اللہ. کون ہے مشکلوں کو دور کرنے والا؟ کون ہے جو تم کو زمین میں خلیفہ بنانے والا؟ کیا اللہ کے سوا کوئی دوسرا بھی ہے؟ اللہ سوال کر رہا اپنے بندوں سے، میرے سوا کون تو ہے کیا جو تمہاری مشکلوں کو ٹال سکے؟ نہیں،
کوئی نہیں, میں اکیلا رب ذوالجلال والاکرام ہوں, تمہارا مشکل کشا جو تمہاری ہر مصیبتیں دور کرتا ہوں, ہر بیماری کو شفا میں بدلتا ہوں, ہر ذلت کی زندگی کو عزت میں بدلتا ہوں, ہر بے اولادوں کو اولاد نوازنے والا میں, ہر غریبوں کو مالدار کرنے والا میں, ہر پریشان حال کو خوشیاں دینے والا میں. اللہ کو چھوڑ کو ہمیں پیراں کنے جاتی, بزرگاں کنے جاتی, خبراں کنے جاتی, ہماری مشکلاں دور کربا, ہمارے پریشانیاں دور کربا, ہم نہ یہ کربا وہ کربا. کیسا جی کرتا انہیں؟ نہیں کرتے, کوئی بھی نہیں کرتے. پیرا رنگے, ہمیں کسی پیر کی عزت نہیں نکال رہے, لیکن وہ پیر مشکل کشا نہیں ہو سکتے. ہمارے نبی مشکل کشا نہیں تو پیراں کہاں سے جی مشکل کشا ہوتی؟ جب تک نہ لوگے سہارا اولیاء اللہ کا. ایک خبر, ایک درگاہ کو گیا میں, وہ درگاہ کے گیٹ پہ لکھو ہے حیدرآباد پہاڑی شریف کی بڑی مشہور درگاہ, وہاں لکھو ہے, کیا لکھو ہے؟ جب تک نہ لوگے سہارا اولیاء اللہ کا, سخت مشکل ہے پتہ ملنا رسول اللہ کا. نہیں ملتا پتہ, تم نہ بھٹکتے رہتی, در کے ٹھوکراں کھاتے رہتی. پیران پکڑ لو جلدی مل جاتا. پیران کا تو سڑیار ہے سرکار, ڈائریکٹ ایس آئی کے آفس میں جا کھڑ جاتی گا تمہیں, سر میرا یہ شکایت دیکھو گے. P1 رہتا, پولیسار رہتی, اس سے بڑا وہ انسپیکٹر رہتا, سب انسپیکٹر رہتا, رہتا, DC, انہیں ہاں جانا تمہیں. ڈائریکٹ اللہ کے لے جاتی گا تمہیں. سڑیاں پیراں ولیاں ان کو پکڑ لے کو, ان کے کٹے چڑھ لے تو سیڑھیاں چڑھے تو اللہ ملتا, نہیں تو نہیں ملتا. استغفر اللہ. ہمارے اللہ کو ایسا بنائے تمہیں, ہمارے اللہ کو ایسا بنائے, یہ دنیا کے رشوت خورا حرام خوراں کے جیسا ہمارے رب ذوالجلال والاکرام کو بنائے تمہیں. ہمارا اللہ کیا بولتا معلوم؟ اللہ اکبر. سورہ بقرہ اٹھاؤ, قرآن پڑھو, سورہ بقرہ میں دیکھو اللہ کیا کہتا ہے. اللہ کہتا ہے وَإِذَا عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, میرا بندہ جب بھی مجھے پکارے گا میں حد سے زیادہ اس کے قریب ہوں. میرے بندے مجھے پکار کو تو دیکھ, میں تیری دعا کو سنوں گا, میں تیری ساری حاجتیں پوری کروں گا. وَقَالَ رَبُّكُمْ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ, تمہارا رب کہتا ہے مجھے پکارو تم, میں تمہاری دعائیں ڈائریکٹ قبول کروں گا. بول رہا اللہ. پیران کو پکڑ لے کہو رے قبول کرتوں, تمہارے بزرگاں کو پکڑ لے کہو با قبول کرتوں, تمہارے وہ باباں کو پکڑے کہے تو جھنڈے کتے, کنڈے کتے, لمبے لمبے وہ جھاڑاں کے کٹے کتے پکڑے کہے تو میں سنتوں, نہیں کہ تو دھتکار بھگاتوں. ایسا نہیں بولتا اللہ. ہمارا اللہ یہ دنیا کے DC, SI, سب انسپیکٹر, یہ MLA, PMLA, یہ رشوت خوراں کے سر کا نمبے جی. ہمارا اللہ ارحم الراحمین ہے, غفور الرحیم ہے. ہمارا اللہ مثال دیتا حدیث میں, بخاری مسلم کی روایت میں, جب میرا کوئی بندہ گناہ کرنے کے بعد توبہ کرتا, میرے سے معافی مانگتا, مجھے اتنی خوشی ہوتی. جتے جنگل میں جس کی سواری کھو گئی, اچانک اسے سواری مل گئی, اتنی خوشی ہوتی اسے. انہیں کیا بولتا؟ میں اللہ تو میرا بندہ, میں تیرا اللہ تو میرا بندہ. مارے خوشی کی اتنی بڑی بات بولیا انہیں, اسے معلوم نہیں کہ اتنی بڑی بات بولیا. اللہ اس کے جملوں کو نقل کر کو بولتا, جب میرا بندہ گناہ کرنے کے بعد ڈائریکٹ میرے سے توبہ کرتا, وہ جنگل میں سواری ملنے پر جتنی بڑی گفتگو اس نے کیا, اس سے کہیں زیادہ خوشی مجھے ہوتی جب میرا بندہ مجھے پکارتا, میرے سامنے مدد کے لیے ہاتھ اٹھاتا. ہمیں وہی سے غفور الرحیم اللہ عز و جل کو اسٹپ, سیڑھیاں, وسیلہ, پیراں, جھنڈا, کٹا, ملیدہ, عرصہ, خواجہ پوری, بابا پوری وہ بنا لے, ہاں تکا لے چلے گئے. اسی لیے بابا بولتی نہیں ملاقات نہیں کر سکتا تو اللہ چل یہاں سے چل. نہیں بابا کیا دینا بولو تم نا, مرغے دینا, بکرے دینا, پیسے دینا, علیدہ دینا, ملیدہ دینا, کیا کیا دینا دے, سب دے توں. نہیں تیرے نام کے فاتحہ دلا ڈالوں تو آرام سے جاگ بیٹھ, تجھے جھگڑا کر کو جنت میں بلا لے جانے کی ذمہ داری میری, چل. گویا کہ ان کے بابا کا گھنٹہ جنت اللہ لکھ کو دے ڈالیا. انہیں مرشد کہتے, اس کا مرید کہتے, انہیں پورا اس کے نام کی فاتحہ دلا ڈالا کہتے, اسے نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں, کیا بھی کرنے کی ضرورت. چل غلو ہے اسلام میں, غلو ہے. اور اسلام میں مشکل نہیں, آسان ہے. اگر تم نہ کیا تو بھی پریشانی ہے
दुआएं बताए अल्लाह ताला, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाहुम्मा अजुरनी फी मुसीबती व अखलिफ ली खैरम मिनहा। ऐसी दुआएं पढ़ो, मुसीबतें टलती। अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहला व अंत तजअलुल हज़न इज़ा शि'ता सहला। दुआ पढ़ो, मुसीबत टल जाती। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील व निअमल मौला निअमन नसीर। दुआएं पढ़ो, मुसीबत टल जाती। 2 रकात नमाज पढ़ो, अल्लाह से दुआ करो, मुसीबत अल्लाह टाल देता। सदका करो, सदक़े की बरकत से आने वाले बलाओं को अल्लाह टाल देता। गरीबां की मदद करो, दिल से दुआएं देती, उनकी दुआ से मुसीबत अल्लाह टाल डालता। ये 100 तरीके हैं। लेकिन बाज लोग क्या बोलती, क्या हुआ रे तुझे? बाबा बहुत परेशान हूं। क्या ता इलाज कर रहा हूं, पेट में का दर्द जा रहा नहीं। क्या स्कैनिंग करे तो भी रिपोर्ट नॉर्मल आ रही। वो क्या भी नहीं, फिर पेट में स्कैनिंग करे तो भी गड्ढा भी नहीं, पुड्डा भी नहीं, क्या भी नहीं, ऐसा दर्द, वद्याड़े सर का दर्द, क्या करना? अच्छा, ये तावीज़, मोटी तावीज़ तेरा राना में भन ले, नीचे के बाड़ी के नीचे का दर्द मर जाता तेरा। ये मोटी तावीज़ ऊपर डाल ले, तेरा ऊपर का दर्द करने का सुन धोक जाता, तू दूसरी दुनिया में चले आता तू। ये कमर में, ये यहाँ रट्टे में, ये यहाँ कमर में, यहाँ हाथा में, उसमें क्या लिखो है? कुरान लिखो है। अस्तगफिरुल्लाह, कुरान तुम्हारे हाथा में, तुम्हारे राना में, इसके वास्ते आया क्या जी? उसके वास्ते आया क्या जी? अल्लाह कुरान को रहमत शिफा बना को नाजिल करे। पढ़ रहे मेरे बंदे, रहमत उतार, तू शिफा दे, तू बोल रहा अल्लाह। कुरान को सही इस्तेमाल करना सिराते मुस्तकीम पर चलने के बराबर, कुरान को गलत इस्तेमाल करना गुमराही के रास्ते पर। सही इस्तेमाल कैसा करना? अब एक डॉक्टर करने जाती हूं तुम्हें, डॉक्टर साहब बुखार है, डॉक्टर साहब जुलाबा लगी, डॉक्टर साहब बहुत ज्यादा सर्दी है, डॉक्टर साहब यहाँ दुम्बल हुआ, डॉक्टर साहब। अच्छी बात, देख बा, वो दुम्बल की जगह ऑइंटमेंट लगा, और ये पेन किलर के गोलियां खाना खाने के बाद खा, ये गैस के गोलियां खाने से पहले निगल, और ये टॉनिक ये पिया तो तुझे अच्छा होता। अब एक ऑइंटमेंट, गैस की गोली, पेन किलर गोली और मलहम, वह सिरप, 4 नमूने के डॉक्टर देता। अब उन्हें क्या करता, ला को घर में उसका सही इस्तेमाल करे तो बीमारी जाती नहीं। उन्हें क्या करता, एक धागे में इधर टॉनिक टंगा लेता, इधर गोलियां टंगा लेता, इधर ऑइंटमेंट टंगा लेता, 4 दिन तक उसे संभाल को रखता। डॉक्टर साहब कने मुदड़ लग जाता, डॉक्टर साहब 4 दिन तक अजय तुम्हारा पत्ता, तुम्हारे गोलियां, तुम्हारी टॉनिक सब भी यूं छाती से लगा को, रस्सी से बन को घट्ट पकड़े बैठी हूं, ना अब तक जुलाबा रुके, ना पेट में दर्द रुकया। क्या बोलता डॉक्टर, तुझे मेंटल हॉस्पिटल को एडमिट करना रे बेटे, कथा वो टॉनिक पी रे, पिया तो बीमारी जाती। ऑइंटमेंट जो दी वो दुम्बल को लगा, फुट को बाहर निकलता सब भी, और ये दवा निकला तो ये सब भी बीमारी भागती। वो पीने का छोड़ को, या ऑइंटमेंट लगाने का छोड़ को, सिरप निगलने का छोड़ को, टंगा ले फिरा करते, कहीं जाती तेरी बीमारी, टंगा ले फिरा। तो वैसा कुरान कहीं का आया, पढ़ने को से आया। कुरान पढ़े तो रहमत है, कुरान पढ़े तो शिफा है। वो पढ़ने का छोड़ को, मैं टंगा ले को, घट्ट पकड़ ले को, यहाँ एक तावीज, यहाँ एक तावीज, यहाँ एक तावीज, वहां एक तावीज का, तो कहीं कुछ शिफा मिलता। गुलू बोलती इसे। अच्छा, कुरान ले को लेटरिन में जाता क्या बात, तो पूछो उसे। हरगिज नहीं जाता, मैं ही कहता 10 रुपए दे तू, 100 रुपए, 1000 रुपए दे तो लेक जा का ना, नहीं लेक जात। फिर तावीज में कुरान इचना है, आयतल कुर्सी है, सूरह फलक है, सूरह नास है, सूरह फातिहा है, तो कुरान का पेज फाड़ को लेटरिन में लग गए जा क्या? ये तमाम गुलू है इस्लाम में, गुलू ये जायज नहीं, इस्लाम में ये कामा जायज नहीं मेरे दीन और इस्लामी भाइयों। अच्छा, ये बुजुर्गां के बातां को मानने वाले की मिसाल कैसी? पीरां के बातां, औलियां के बातां। कुरान सूरह बकरा आयत नंबर 166 167 अल्लाह बोलता, इस्तबर्रा अल्लज़ीना तुबिउ मिनल्लज़ीना तबउ वराअल अज़ाब व तक़त्तअत बिहिमुल अस्बाब व क़ाल अल्लज़ीना तबउ लौ अन्न लना कर्रतन फनतबर्रा मिनहुम कमा तबर्रा मिन्ना कज़ालिका युरीहिमुल्लाहु अमालहुम हसरातिन अलैहिम व मा हुम बिखारिजीन मिनन नार। क्या माशाअल्लाह आयत मालूम? ये क़यामत के दिन अल्लाह मुरीदां को दिखाता, ये बड़े बड़े मलीदे पलीदे मुर्गियां दिए थे ना, ऐसे मुरीदां को अल्लाह उनका अमाल दिखाता। जाओ जहन्नम में जाती देखो तुम्हें। जब वो मुर्शदां को देखता, कौन मुरीद, हमारे मुर्गे खाए सोला, हमारे मलीदे खाए सोला, कहाँ है रे? इन्हें हाथ खड़े रहता सामने, है चल, कौन की तुम पहचानता भी नहीं, मेरा नाम भी लेना, मेरा बात भी करना तुम, चल कद भले खड़े रहता। जब इन्हें मुरीद देखता उसे क्या अनजान मार रहा ना रे इन्हें मुझे देख को, क्या कि झगड़े कर कर को जन्नत दिला तुम का, या पकड़े पकड़े जन्नत में जा तुम का, या सुन को भी देखो नो को, पूछ को भी देखो नो को करा।
जब क्या करता मालूम इन्हें, अल्लाह को बोलता, अल्लाह कैसे नालायक हैं कि तक हमें मुरीदियत कर को आए ना अल्लाह, हम ना दुनिया में जाने दे अल्लाह, इन लोगों से हमें बेजार है ये अल्लाह, इनकी हमें और एक बार पैरवी नहीं करते, सही रास्ते पर तेरी इत्तेबा कर काती अल्लाह, अल्लाह इनकी तकलीफ करने का नतीजा सुन को भी देख रहे नहीं, पूछ को भी देख रहे नहीं अल्लाह, इनको भी उनको भी दो जनों को ढक डालता। अगर उन्होंने बोले रहे हाँ तुम्हें हमारे सजदे करो, हमारे मन्नता मांगो, हमारे मुश्किलों को हमें मुश्किलें कुशा है समझकर हमारे से दुआएं करो, बोले रहे तो उन्होंने भी इन्हों दो जने जाते नहीं। अगर उन्होंने कुछ भी नहीं बोले रहे, पीरा हैं अल्लाह के नेक वलिया हैं, उनकी क्या भी गलती नहीं, इन्हों करे साले जाते जहन्नम में। कुरान की आयत पढ़ को देखो, सूरे बकरा 166, 167, 166, 167, क़यामत के दिन तुम्हें वंडर हो जाती, कहीं को तुम माने के ना रे चोरां को हमें गद बोल। अच्छा, हदीस में क्या है, इस्लाम में दो ईदा हैं, दो ईदा हैं, एक रमज़ान की ईद, एक बकरीद की ईद। आज महीने महीने कोई ईदा बना ले छोड़े लोग, हर महीने में एक ईदा, जबकि मेरा बयान आधा भी नहीं हुआ, मेरा टाइम हो जा रहा। इंशाअल्लाह अल्लाह चाहे तो इस्लाम में गुलू और उसकी तबाहकारियों के ऊपर सेकेंड पार्ट में कभी बयान करता हूँ, बहुत लंबा बयान है। अभी मैं अकायद से इबादत में भी नहीं आया, अभी इबादत में गुलू है, मामलात में गुलू है, भल्ला के है अभी, लेकिन ये 1 घंटा भी ना काफ़ी है इसके लिए। फिर भी मैं जल्दी जल्दी ज़रा बातें बता रहा हूँ। लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन के मामलात में, इबादत में गुलू करते। इबादत कितनी करना, अल्लाह ताला सूरह हशर आयत नंबर 7 अल्लाह क्या बोलता, मा अताकुमुर रसूल फखुज़ू व मा नहाकुम अन्हु फंतहू, जो मेरा रसूल दे उसे ले लो, जिस चीज़ से मना करे उसे रुक जाओ। अल्लाह के नबी मिसाल बताए मेरी इत्तेबा करने वाली की मिसाल, बुखारी मुस्लिम की रिवायत है ये कि बेशक अल्लाह ताला एक बनाने वाले एक मकान बनाया, दावत दस्तरखान बिछाया, एक बुलाने वाले को भेजा, जो लोग इसकी बात को माने उन्होंने नए मकान में गए, दस्तरखान में दावत खाए, जो लोग इसकी दावत को इनकार करे ना उन्होंने घर में गए ना उन्होंने दावत खाए। ये मिसाल अल्लाह के नबी समझा को बताए। जो शख्स मकान बनाया वो अल्लाह है, जो मकान बनाया वो जन्नत है, जो दस्तरखान बिछाया जन्नत की नेमतें, बुलाने के वास्ते जिसे भेजा वो अल्लाह का पैगंबर, अल्लाह का रसूल है। अल्लाह के रसूल की बात जिसने मानी वो जन्नत में दाखिल होकर जन्नत की नेमतें खाया। अल्लाह के रसूल की बातों को जिसने इनकार किया वो जन्नत में भी गया नहीं, नेमतें भी नहीं खाया। मिसाल बताए अल्लाह के नबी, ये नादान कौम है, जाहिल कौम, नादान कौम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईदां कहते करो बोली, 2 ईदां करो बोली, रमज़ान करबा, बकरीद करबा, बसबा, अभी ज़्यादा तूर लेना बा, इतने चीज़ें करो बोली। लेकिन इन 2 ईदों को छोड़कर महीने महीने को ईद, महीने महीने को ईद, ये मुहर्रम में झंडे की ईद, वो महीने में कुंडे की ईद, वो महीने में मिलाद की ईद, वो महीने में महबूब सुबानी की 11वें की ईद, हाँ देखे देखे तक ईद, इन्हें पैसे खर्चा कर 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 बर्बाद उठ लग जाना इन्हें। इसकी बात अभी परसों तो भी घर में पूरियाँ बने, हलवे बने, फिर एक ईद ही वो बढ़िया की ईद, ये नन्हे की ईद, वो बढ़िया की ईद, ला पैसे ला निकाल। इस्लाम में नहीं है जी वैसा, वो क्या भी नहीं है जी। ये कैसी कौम का तो बच्चा का खतना करे तो भी दावत, क्या भाई दावत, आओ भाई खाना खिलाओ, आओ भाई, हाँ बड़ा शामियाना डाल को, बच्चे को लंबी लाल लुंगी भन को दावत, कई दावत करता बा, कौन बोले बा तुझे ये गुलून हमें क्या? अरे भाई तेरे बच्चे का मुन्ना उड़ा रहा, तोता उड़ा रहा, उसे दावत कहीं रख रहा, दावत कहीं रख रहा। नहीं मौला साहब मेरी खुशी कहीं रखता भाई। अल्लाह के नबी की हदीस क्या मालूम, सही बुखारी, सही मुस्लिम, अबू दाऊद, तिरमिजी, सुनन नसाई, सुनन इब्न माजा, पूरे हदीस में है ये हदीस। अल्लाह के नबी कहते हैं अनबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खम्सुम मिनल फितरा, 5 चीज़ें फितरत में दाखिल हैं, 5 चीज़ें फितरत में दाखिल हैं। तखलीमुल अस्फार, नाखूनों का तराशना फितरत, इस्लाम की फितरत है, नाखूनों को तराशना इस्लाम की फितरत नंबर 1। नंबर 2 वखस्सुशारिब, मूंछों को कम करना इस्लाम की फितरत है। खस्सुशारिब, मूंछों को कम करना, मुंडा लेना नहीं, मूंछों को कम करना, वो 2 हुआ। 3 वनतफुल इबत,
बगल के बाल निकालना इस्लाम की फितरत है। 4 हुए। 3, नंबर 1 तकलीमुल अस्फार, नाखूनों को तराशना। नंबर 2 खस्फुश शारिब, मूछों को कम करना। नंबर 3 व नतफुल इबद, बगल के बाल निकालना। नंबर 4 व हल्कुल आन्ना, ज़ेरे नाफ के बाल साफ करना। और नंबर 5 वल खितान, खतना कराना इस्लाम की फितरत है। ये 5 चीजें इस्लाम की फितरत में दाखिल हैं। अब इन्हें क्या करता, 5 में से एक की घट पकड़ लेता, लास्ट का खतने का। मैं खतना कर रहा हूं, मेरे बच्चे का सब जने को दावत आओ, और उसे लाल लुंगी पिनाता, तांबे के घड़े पर बिठाता और उसे बोलता धीन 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 बोल बेटे, बोले उड़क गया, तोता उड़क गया, अब आओ सब भी जने दावत खाओ। अरे भाई तेरे बच्चे का खतना करा तो दावत कहीं खिला रहा रे बेचारे। नहीं मौलवी साहब मेरी खुशी। अच्छा, जब खुशी से दावत कर रहा तो ये 5 फितरतों के ऊपर भी दावत कर देखेंगे। 5 फितरतों के ऊपर भी करना। एक जुम्मा बोलना, बड़ा शामियाना डाल को लोगो आओ, मैं नील कटर ले को तांबे के घड़े पर बैठ को बिस्मिल्लाह को तो नाखूना कट कर रूं, सब जने को दावत आओ कर, दावत कर। अब समझ में आ रहा, अच्छा दिख रहा ना, कर। जब ज़ेरे नाफ के बाल साफ करने पर दावत नहीं देता, बगल के बाल साफ करने पर दावत नहीं देता, नाखूना कट करने पर दावत नहीं देता, तो खतना करे कई दावत देता। गुलू है इस्लाम में, गुलू। तुझे वत्ता बिरयानी के चावल ज्यादा हुए रहा तो ले जाक मदरसे में दे, यतीमा के घर में दे भाई, दावत कई मरता भाई। फजूल खर्ची इस्लाम में जायज नहीं। अल्लाह क्या बोला कुरान सूरे बनी इसराइल 26-27 आयत में, वला तुबज़िरू तबज़ीरा, इस्लाम में गुलू ना करो, फजूल खर्ची ना करो। फजूल खर्ची अल्लाह को पसंद नहीं। इन्नल मुबज़्ज़िरीना कानू इख्वाना शयातीन, फजूल खर्चे करने वाले शैतान के भाया, फजूल खर्ची करने वाले शैतान के भाना। कई बार करता, कई करता। अरे मौलवी साहब कैसा बोले ना रे, हदीस के हवाले से बोल रहा हूँ, बेचारे वो नहीं करता तो ये भी न को कर, गुलू ये इस्लाम में। अच्छा, लास्ट बात बोलकर मेरी बात खत्म कर रहा हूँ। हालांकि मेरा टॉपिक और अलग है, इंशाअल्लाह अल्लाह मौका दिया तो किसी और मौके पर इस्लाम में गुलू और उसकी तबाहकारियाँ के ऊपर सेकेंड पार्ट बयान करता हूँ। लास्ट बात बोलना चाहता हूँ, किसके ताल्लुक से, ईद मिलादुन नबी के ताल्लुक से बोलना चाहता हूँ। बाज़ हमारे मुसलमान भाई आशिक़ रसूल के नाम से ईद मिलादुन नबी करती क्या करती हैं। आज देखी तुम्हें ईद मिलादुन नबी के नाम पर क्या क्या हो रहा है, तो देखी इनो तोंडे रे, इनो रसूल को नहीं मानते, नबी से मोहब्बत नहीं इनको, इनो ईद मिलादुन नबी नहीं करते। ईद मिलादुन नबी करना इस्लाम में नहीं है मेरे भाई, नहीं है। अल्लाह ताला हमारे नबी की ऐसी ईद करो बोला क्या, जैसी तुम्हें आज कर रही। हाँ, आज ईद मिलादुन नबी के नाम पर क्या क्या हो रहा गलिया में देखो। मैं हक बोलने से नहीं डरता, ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेरे ऊपर अटैक करेंगे, मेरे ऊपर कंप्लेंट करेंगे, मारेंगे। मेरी जानगत मुज़ाक़ा नहीं, जो बोल रहा हूँ उसके ऊपर गौर करो, जो बात बोल रहा हूँ उसके ऊपर तहकीक करो। जैसे गणेश की वो जुलूस निकलता, गणेश को बिठा को डीजे लगा ले को, बाजे लगा ले को, फटाखे फोड़ ले को, नाच ले को, गा ले को, जैसे गणेश की मूर्तियों को ले जा को हमारे हिंदू भाइयाँ ले जा को वो तालाब में, नदी में, डामा में डाल खाती, सेम वैसा हमें मिलादुन नबी का जुलूस मक्का कते, मदीना कते, कार्टूना बना ले को, वोच डीजे, वोच फटाखे, क्या नाचने का क्या फटाखे फोड़ने का क्या, रोडा ब्लॉक करने का क्या, पब्लिक को परेशान करने का क्या। हाँ, ये है क्या इस्लाम में, ये है क्या, इसे गुलू बोलती। शायद मेरे हनफी भाइयों को, शायद मेरे सुन्नी भाइयों को जो ईद मिलादुन नबी करती, उनको मेरी बात कड़वी लग रही रंगा। मैं तुम ना बोलता हूँ, तुम्हारे मुफ्ती साहबों को जाकर तुम्हें पूछ लो, ऐसा डीजे लगा को नाचना है क्या इस्लाम में। हमें तो नहीं बोलती, छोड़ो, तुम्हारे मुफ्ती खुद तुमने फतवा देती। अरे मेरे भाई, इतना भी ओवरफुल करना को इस्लाम में नहीं है कि तुम्हारे मुफ्तियाँ खुद बोलती क्या क्या कर रही। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह बोलने शर्म आती। यूट्यूब पर निकाल को देखो, आज से चंद साल पहले का ईद मिलादुन नबी के नाम पर हिजड़ों को नचारी। ईद मिलादुन नबी का बड़ा जलसा, और उस जलसे में लड़कियों को नचाती। मुन्नी बदनाम हुई डार्लिंग तेरे लिए, मैं आइटम बाम हुई डार्लिंग तेरे लिए। किसका गाना ये शैताना का गाना। ये किसके सामने गा रही? ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एड्रेस बोलता हूँ, तुम्हें खुद सर्च करके देख लो।
गर्ल डांसिंग ऑन, मुन्नी बदनाम हुई, सेलिब्रेट ईद मिलाद पीर साहब। पीर साहब का ये यूट्यूब चैनल है, पीर साहब के यूट्यूब चैनल पर आज भी ये है क्या जी इस्लाम में? ईद मिलादुन नबी के नाम पर औरतां को नचाती क्या, हिजड़ियां को नचाती क्या? हाँ, ये लड़की आधे गाने तक खुद डांस करती, लोग थालियां बजाती, नोटा उछालती, आधे गाने के बाद एक लड़का आपको इसके साथ डांस करता। ये है क्या ईद मिलादुन नबी? हाँ, हमारे नबी ऐसी ईद तुम ना बता को गए क्या? तुम्हारे मुफ्ती साहब को पूछो जी, मेरे भाइयों, अल्लाह तुमने अखले सलीम दे, अल्लाह हिदायत दे दीन की। ये इस्लाम नहीं है, ये इस्लाम नहीं है, ये इस्लाम में गुलू है। ये अल्लाह के नबी ऐसे नाच गाने अय्याशियों से इस्लाम में रोकने के वास्ते आए। इस्लाम में ये चीजों की इजाजत नहीं है, ऐसा करने वाले जहन्नम में जाते हैं, बोले अल्लाह के नबी। आज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ईद मिलादुन नबी का बोर्ड लगा को हिजड़ियां को नचा रही है, लड़कियां को बेपर्दा नचा रही है। हाँ, ये है क्या? अरे तुम्हें इमामां के मानने वाले ना, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह, तुम्हारे इमामां की सीरत पढ़ को देख ले भाई। बस तुम्हारे इमामां कब तो भी ऐसा जुलूस निकालें क्या? तुम्हारे इमामां कब तो भी ऐसे गाने बाजने वो ढांसा की इजाजत दी क्या? देखो सही बुखारी, सही मुस्लिम हदीस की किताबों में रमजान बकरीद 2 ईदा है। ये रमजान के अबवाब चैप्टर्स आपको हदीसा में मिलती। बकरीद में बकरा कैसा रहना, उसे कैसा कुर्बानी करना, गाय में कितने हिस्से, ऊंट में कितने हिस्से, क्या रहे तो कुर्बानी होता, कौन से ऐब रहे तो कुर्बानी नहीं, वो पूरा चैप्टर में मिलता आपको। बकरीद के ईद का चैप्टर निकाले तो बकरीद का ईद का चैप्टर में लंबे निकल, रमजान का चैप्टर निकाले, रोजा कैसा रखना, तरावी कैसा, सब रमजान का चैप्टर निकलता, ईद की नमाज का चैप्टर निकलता।